अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश खुरम होंगे। नाज़रीन कराम, सरगोदा का वाक़या आप सबके सामने है। नाज़रीन कराम, इद्दत केस का वाक़या आप सबके सामने है। पंजाब में ही क्यों जो है ये मामलात सारे रोनुमा होते हैं। इस वक्त 29 मई की तारीख बड़ी अहम है बानी पीटीआई जनाब इमरान खान साहब के हवाले से, क्योंकि जेल से रिहाई मुतवक्का है, जिसका इशारा बाकायदा तौर पर कल अली अमीन गंडापुर और अता ताड़र साहब की जानिब से भी दिया गया। मामला कुछ इस तरीके का है कि ये प्रोपेगेंडा न्यूज़ नहीं है, बाकायदा हत्या के इज़्ज़त के ज़िम्मे में नहीं आती और ना ही ये किसी की ज़ातियात के ऊपर उछाली जा रही है। मामला क्या है, सरगोदा का क्या वाक़या है, इद्दत केस का क्या वाक़या, अपने इस वीलॉग में तफसील से डिस्कस करेंगे। उससे पहले आपसे इल्तमास करते हैं कि अगर आपने चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन कराम, इस वक्त की सबसे बड़ी सूरत हाल से आपको आगाह करूँ कि इमरान खान का इद्दत केस जो है वो 29 मई को उसका फैसला है, और उस फैसले के बाद जो है वो मामलात किस रुख पे जाएंगे। अडियाला से 804 नंबर का कैदी जो है वो रिहाई का मुंतज़िर है, बाहर आएगा, या फिर अभी जो 250 मुकदमात हैं उनमें किसी और में गिरफ्तारी जाहिर कर दी जाएगी। ये कहना कबलस वक्त होगा, मगर ये तासुर आम हो रहा है कि रिहाई मिलते ही इमरान खान साहब एक बड़ी तहरीक का आगाज़ करेंगे और वो इस हुकूमत के ऊपर जो फॉर्म 47 पे बनाई गई है उसको जो है वो दोबारा अपोजिशन जमातों तक महदूद कर देंगे और ख़ुद इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठेंगे। मगर कुछ अवामी राय भी सामने आ रही है, और अवामी राय के साथ साथ अगर हम ये देखें कि इस वक्त ओवरऑल सिनेरियो बन क्या रहा है। ओवरऑल सिनेरियो ये बन रहा है कि रऊफ़ हसन के ऊपर हमला करने वाले 4 ख्वाजा सरा सेफ सिटी से जो है वो मिलते नहीं हैं। एक तरफ उनके ऊपर हमला किया जाता है एक निजी टीवी दफ्तर के बाहर, और इतना बड़ा ये सेटबैक है कि पाकिस्तान का सेफ सिटी कैपिटल, उसमें एक तमीज़दार आदमी के ऊपर इस तरीके से हमला करना, और फिर उसके जो ख्वाजा सरा हैं, मतलब जो उसके मुल्ज़िमान हैं, वो मिले नहीं। अब वो ख्वाजा सराओं के भेस में हों, अब उसके ऊपर सोशल मीडिया पे मीम्स भी बनी, हुकूमत के ऊपर तनकीद भी हुई, और कानून नाफिज करने वाले इदारों के ऊपर भी और उनकी कारकर्दगी पर भी तनकीद हुई है। और वजह शायद तनकीद है क्योंकि अगर इस तरीके का मामला इतने कैमरों वाला शहर, जिसमें हर चेक पॉइंट के ऊपर जो है ना वो जो है बाकायदा तौर पर क्लिकिंग होती है, तो वो पूरा सेफ सिटी का जो कॉन्सेप्ट है वो बेकार हो जाता है। कानून नाफिज करने वाले इदारों को इस बात को सोचना और समझना चाहिए कि किस केस की कितनी ज़िम्मेदारी है। हर केस की ज़िम्मेदारी ज़्यादा है, प्रायोरिटी के ऊपर रख सकते हैं, मगर इस केस से की प्रायोरिटी ये है कि अगर इस केस को जल्द रिजॉल्व नहीं किया गया तो कानून नाफिज करने वाले इदारों के ऊपर तो कीचड़ उछलेगा ही उछलेगा, साथ साथ वहाँ की लोकल इंतज़ामिया समेत विफाक के ऊपर भी कीचड़ उछल रहा है। खुदारा कानून नाफिज करने वाले विफाकी वुज़रा का तो ख्याल करें कम से कम कि वो जिस जगह पे बैठे हैं पूरे दुनिया में क्या तासुर जा रहा है कि पाकिस्तान का सेफ सिटी ही सेफ नहीं है, और इसका जो असल रूट कॉज है वो कौन है। ये एक बड़ा अलार्मिंग सिचुएशन है। दूसरी जानिब जो है मैं आपको बताऊं, सरगोदा का वाक़या, उस सरगोदे के वाक़े ने पूरी कौम को एक बार फिर जो है वो शर्मिंदा कर दिया है, क्योंकि मॉब लिंचिंग ने जिस तरीके के इक़दामात किए हैं वो इंतहाई घटिया और दिलसोज़ मनाजिर दिखा रहे हैं। नाज़रीन कराम, कोई भी तौहीन रसालत का, तौहीन मज़हब का मुर्तकिब होता है तो रियासत में कानून मौजूद है, रियासत उसे सज़ा देगी, और माजी में भी रियासत ने सज़ा दी है। मगर जब माजी में मॉब ने जो है वो सज़ा दी है तो पूरी कौम के लिए और दीन इस्लाम के लिए जो है शर्मिंदगी का बाइस बना। हमने देखा कि ज़ाती मफादात में जो है हमने तौहीन मज़हब को किस तरीके से इस्तेमाल किया, और हमारे यहाँ के चंद वो शरपसंद अनासर जो तौहीन मज़हब के ऊपर जो है वो अपनी सियासत चमकाते हैं या अपने आप को आगे बढ़ाते हैं, ये इंतहाई शर्मिंदगी की बात है। चाहे वो कोई भी मामला हो, चाहे वो किसी भी अक़लियत से ताल्लुक़ रखते हों, बहैसियत पाकिस्तानी हमारा फ़र्ज़ ये है कि हम जो है वो रियासत को इस चीज़ का इख्तियार दें। आईजी पंजाब हो मरियम नवाज़ में मैं इस बात पे तारीफ़ करूँगा कि मरियम नवाज़ ने बाकायदा तौर पर फ़ौरन आईजी को हुक्म दिया कि इस चीज़ को फ़ौरन जो है ना वो कंसीडर किया जाए। वहाँ के लोकल एसपीज़, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स ने भी बड़ा एक जामे इक़दाम किया, मगर उससे कबल जो हुजूम होता है, हुजूम ने जिस तरीके का मामला किया, घर जला दिया, कारखाना जला दिया, और फिर एक उस कम्युनिटी को जो है ना वो महसूर कर दिया गया,
تو یہ بہت ہی شرمندگی کی بات ہے. ہمارے ہاں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات یہ ہیں کہ اپنے اقتدار میں جو ہے وہ اقلیتوں کا جو ہے تحفظ کیا جائے, ان کے حقوق کے اوپر جو ہے نا وہ ڈھاکہ نہ ڈالا جائے. تو نبی پاک کا جو فرمان ہے اس کا مفہوم تھا, اور میں نے آپ کو بتا دیا جو مساجد سے جو انہوں نے اعلان کرائے گئے وہاں پر مجاہد کالونی میں, وہ انتہائی شرمناک اور دل سوز مناظر تھے, جس کی تصاویر بھی شاید آپ کو دکھانا صحیح نہ ہو, مگر اس کی تصاویر سامنے آ گئی ہیں. پولیس حرکت میں آ چکی ہے, گرفتاریاں بہت جلد شروع ہو جائیں گی, اور ملک کو, قوم کا اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کا جو نام خراب کرنے کی کوشش کی گئی ہے, اس کو کسی طور پر بھی چھوڑا نہیں جائے گا, چاہے اس کا تعلق کسی بھی سیاسی جماعت سے ہو, کسی بھی جگہ سے ہو. ناظرین, ملک کا نام خراب نہ کرنا ہم سب کی اخلاقی ذمہ داری بھی ہے. تو ناظرین, ان چیزوں کو دیکھا کریں, خدا را کوئی بھی الزام لگانے سے پہلے اس کی تحقیق کیا کریں. پنجاب میں اس طرح کے بہت سے واقعات ہوتے ہیں, بنسبت خیبر پختونخوا, بلوچستان, سندھ, ان جگہوں پہ یہ واقعات رپورٹ نہیں ہوتے. اس میں باقاعدہ ریاست اور عوام جو ہے نا وہ تھوڑی سی سلجھی ہوئی نظر آتی ہے, مگر پنجاب کے اندرونی اضلاعوں میں جو ہے نا یہ عوام کو سمجھانے اور مسجد کے ممبروں کا غلط استعمال کرنا جو ہے معمول بنتا جا رہا ہے. اس کو روکنے کے لیے حکومتی اقدامات کی ضرورت ہے, چاہے وہ عمران خان ہو, چاہے وہ شہباز شریف ہوں, چاہے وہ جنرل عاصم منیر صاحب ہوں, کوئی بھی ہو, کسی بھی مکتب فکر سے, کسی بھی ادارے سے تعلق رکھتا ہو. خدا را پاکستان کے نام خراب کرنے اور خاص طور پہ توہین مذہب کے لیے اس طرح کے اقدامات کرنے کی کسی کو بھی اجازت نہیں دینی چاہیے. ناظرین, آپ کو میں ایک اور چیز بتاتا چلوں کہ میں نے اب سے اپنی پہلی ویڈیو میں جو اس سے قبل ویڈیو نشر کی تھی, اس میں بتایا تھا کہ ٹویٹر کے اوپر, جو اب ایکس ہے, فارملی ٹویٹر تھا, اس کے اوپر تمام حکومتی اراکین جو ہیں وہ باقاعدہ طور پر ایکٹیو ہیں. تو اس کا ایک فیصلہ کریں کہ واقعی اگر حکومتی اراکین کو لگتا ہے کہ ایکس اتنا زیادہ جاندار ٹول ہے تو اسے بند کیوں کیا گیا. اگر بند کیا گیا ہے تو اپنی اپنی کیمپینز کے لیے اپنی اپنی ٹیمز کو وہ سلیکشن دیں جس سے آپ کو پتہ چلے. کل کی SIFC میٹنگ میں بھی وزیر اعظم کی ایک بات کے اوپر آپ نے شاید غور نہیں کیا کہ ہمیں ایکسپرٹس کی ضرورت ہے, پروفیشنلز کی ضرورت ہے, کیونکہ ماضی میں سیاستدانوں نے اپنے اپنے رشتہ داروں کو بھرتی کیا اور چند پروجیکٹس لانچ کیے, حکومت سے پیسہ اینٹھا اور اس کے بعد غائب ہو گئے, جس کی مثال بہت ساری سامنے آ رہی ہیں. مگر اب یہ دیکھا جا رہا ہے کہ FBR کی ڈیجیٹلائزیشن کے لیے جو ہے انہوں نے ایک فرم کو ہائر کیا ہے. اب دیکھتے یہ ہیں کہ ماضی میں بھی جو ہے وہ عمران خان صاحب نے بھی ایک خاتون کو جو ہے وہ گوگل سے توڑا تھا, وہ شاید غلطی بنی, وہ کسی اور پورٹ میں چلی گئیں اور انہوں نے جو ہے وہ پاکستان کے لیے کچھ نہیں کیا. اب اس طریقے کا معاملہ اگر سامنے دوبارہ آتا ہے تو وہ بہت ہی الارمنگ سچویشن اختیار کر جائے گا, کیونکہ پاکستان کو اس وقت واقعی ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کی ضرورت ہے جو کہ پاکستان کو اندھیروں سے نکالے اور کشکول توڑ دے. اگر 11 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری UAE سے آ رہی ہے, تو اگر ہم صرف اور صرف اپنے IT سیکٹر کو اسٹرینتھن کریں نا, تو آپ یقین جانیں 25 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری متوقع ہے, خاص طور پر سافٹ ویئر انڈسٹری میں. ہمارے پاس بہت بڑا بیلٹ ہے جو فری لانس کا پورٹل ہے, مطلب وہ وہاں سے آپ جو ہے وہ اس کو ارن کر سکتے ہیں. سمجھنے کی بات یہ ہے کہ کوئی قابل آدمی جو ہے اس وزارت پر آئے اور اس کو سمجھے اور ان کے پرابلمز کو ریزالو کرے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر کوئی جو ہے وہ سیاسی دوست بن کر جو ہے سامنے آئے گا تو پاکستان کی ترقی اس میں نہیں ہو پائے گی. امید کرتا ہوں کہ چند معلوماتی باتیں تھیں جو آپ کی سمجھ میں آئیں, اور یہ کسی پروپیگنڈا کے بغیر تھی. اقتدار کی کرسی پر کوئی بھی بیٹھے مگر پاکستان کا سوچے, یہ ہمارا اولین فرض ہے. دیکھتے رہیے گا نوک انداز. شکریہ.